अजाब होगा, हराम पर अजाब होगा। बेटा एक ग़िज़ा उठा लो। उम्मे कुलसूम ने चाहा कि नमक का प्याला उठा ले। मौला ने फरमाया मेरी बेटी ये मेरी महबूब ग़िज़ा है, दूध का प्याला हटा लो। मौला के सामने दूध का प्याला हटाया। अज़ीज़ो अमीर मोमिनीन ने चंद लुक़मे नोश फरमाए के बाद मस्जिद की जानिब रवाना होना चाहते हैं। मस्जिद का पहला मुअज़्ज़िन इब्ने नूह ने एक आवाज़ दी। अमीर मोमिनीन घर की जानिब से एक मरतबा सहने खाना से बाहर जाने लगे। घर की पली हुई मरगाबियों ने घेर लिया। इमाम के दामन को मिलदार से पकड़ने मौला कहाँ जा रहे हैं। दूसरा आसार ये था, इमाम के कमर का पटका इमाम के दरवाजे से लग गया। इमाम के पटका को बांधा। जनाब उम्मे कुलसूम से कहा मेरी बेटी इन मुरगाबियों को देख लो, मेरे बेटे से कह देना याद रखो अगर आओ दादा का इंतजाम न हो आजाद कर देना। बेटी उम्मे कुलसूम तुम्हारे बाबा ने कभी को भूखा प्यासा नहीं किया। मौला ये उम्मे कुलसूम से कह रहे हैं उम्मे कुलसूम नहीं ज़ैना कहीं हुसैन करबला में 3 दिन की अल्लाह पानी नहीं है, खाना नहीं है, छोटे छोटे बच्चे भी लग रहे हैं। खैमों से रोने की आवाज़ आ रही है। अज़ीज़ो जनाब उम्मे कुलसूम ने कहा मेरा बाबा मामूल से के मुताबिक मरतबा घर से बाहर निकला, लेकिन थोड़ा जल्दी निकले, मेरा दिल घबरा रहा था। जनाब उम्मे कुलसूम इमाम हसन के पास आई, ये मेरे भैया मेरा बाबा जल्दी घर से चला गया है। इमाम हसन तेज कदमों से इमाम अमीर मोमिनीन के पीछे आए, मुलाकात की, बाबा को देखा। इमाम ने अपने बेटे की आहट को महसूस किया, कदम रोक लिया, रोक करके फरमाया मेरे लाल कैसे आना हुआ। तो बाबा दिल घबरा रहा है। बेटे के चेहरों को देख के फरमाया शेख अब्बास से तुम भी लिखते हैं कि इमाम ने फरमाया मेरे लाल ये शब जानते हो, ये बेटा सब्र करने का बाबा मतलब क्या है। इमाम ने जुमला फिर फरमाया इन्ना लिल्लाह। इस फिक्रे के बाद इमाम हसन ने पूछा बाबा इसकी ताबीर क्या है। कहा मेरे लाल अभी आंख लग गई थी, तुम्हारे नाना रसूल आए थे, खदीजा मौजूद थी, तुम्हारी माँ फातिमा मौजूद थी। ये मेरे बेटे अभी जिब्रील को है अबू कुबैर पत्थर उठाया, खाने काबा की छत पर गया, दोनों पत्थर को टकरा दिया। ये मेरे लाल जिसके घर में ये गर्द गई थी अभी वहाँ रोने की सदा बुलंद हो गई। अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने बेटे को कहा मेरे लाल मेरे हक का वास्ता वापस चले जाओ, इसलिए कि ये मंजर तुम न देख सकोगे जब मस्जिद में रोनुमा होने वाला है। मैं कहूँगा मौला ही सही किया, आपने वापस कर दिया, लेकिन ज़ैनब को कौन सा सरे साथ मेरा माँ जाया। हुसैन ने आंखें खोली, मेरी बहन ज़ैनब जिंदगी में खैमे से बाहर ना हो। ज़ैनब पलटी थी, अभी खैमे नहीं पहुंची थी, तारीख नहीं थी, आंधियां बुलंद होने लगी। अल्लाह खुदा इन आवाज़ों पर रहमत नाज़िल करे। हाफ़िज़ अमीर मोमिनीन आए, मस्जिद के अंदर पहुँचे, तमाम नमाजियों को बेदार किया। इसी असना में कातिल के पास पहुँचे, इमाम खड़े हुए, इस अंदाज में शैतान सोता है, या तो दाएं करवट सोया कर, ये मोमिनीन की आदत है, या बाएं करवट सोया कर, ये हकीमों की आदत है। इस तरीके से नहीं सोया करते शैतान। तुझे मालूम है तू अपने आबा के दामन में क्या छुपा के लाया है। मुझे मालूम है। अभी तो नमाज के लिए बेदार किया, अभी तो वो घड़ी आ गई, कयामत का मंजर पेश होने के करीब है। सन्नाटा है। इमाम ने नमाज के लिए गुलदस्ते इबादत पे एक मरतबा नमाज शुरू की। पहली रकत का पहला सजदा, सरे मुबारक
آواز دی مستور علی تڑپ گئے، عزیزوں مٹی اٹھائی اپنے سر مبارک میں ڈالنے لگے۔ عزیزوں اسی اسنا میں جبرائیل آسمان سے اترا، اس نے آواز دینی شروع کی، قد قتل امیر المومنین کان الہدیٰ۔ اس آواز کو اہل کوفہ نے سنا، گھبرا کے لوگوں نے دروازہ کھول دیا۔ یہ کیسی آواز ہے، یہ کیسی آواز ہے؟ عزیزوں تڑپ کے لوگ کوفے میں مسجد کی جانب بڑھے۔ اسی اسنا میں امام حسن امام حسین گھر سے جب مسجد میں آئے تو کیا دیکھا؟ میرا بابا زخمی ہے۔ لوگوں نے چاروں طرف سے میرے بابا کو گھیر لیا ہے، دونوں جانب دونوں بھائی بیٹھے، بہت سہارا دیا۔ جناب جودہ کہتے ہیں جب میرے بھائی نے میرے آقا نے نماز مکمل کی اور مولا کو لے کے چلے تو اتنا خون بہہ چکا تھا، امیر المومنین کا سر رکتا نہیں ہے، ابھی دائیں جانب جناب جودہ کہتے ہیں امیر المومنین کے بھانجے ہیں۔ ایک مرتبہ جناب جودہ نے کہا، دونوں طرف سے صحابیوں نے سہارا دیا کہ مولا کا سر گرنے نہ گئے۔ میں کہوں گا مولا کتنے خوش نصیب ہیں کہ زخمی ہونے کے بعد بھی بچوں نے سہارا دیا، سر کو ادھر ادھر ہونے سے بچا لیا۔ ارے کوئی غصہ ہے گھوڑے پر سوار ہے، حسین کے کلیجے پر لگا جملہ فرمایا، السلام علیکہ یا مقتول البری۔ اے حسین جس کی رگیں کاٹ دی گئی، کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں، کوئی سہارا دینے والا نہیں۔ ابھی ادھر شکی کہتا ہے جب حسین ادھر سے ادھر جا رہے تھے، کبھی گھوڑے سے ادھر کبھی گھوڑے سے ادھر، ہم بھی نام لینا چاہتے تھے۔ اسی اسنا میں ہم نے ایک پتھر اٹھایا، حسین کی پیشانی پر مارا، کے زہرا کا لال زمین پر۔ امیر المومنین علیہ السلام کو کمبل کے سہارے سے لے کے گھر کی جانب بڑھے۔ امام نے کہا میرے لال حسن روکو، ٹھہرو میرے بیٹے۔ کہا بابا کیا ہو گیا؟ کہا میرے ساتھیوں سے کہو کہ گھر چلے جائیں۔ کتنا فاصلہ ہے مسجد سے عزیزو، بہت دور نہیں ہے، لیکن امام نے فرمایا کہ میرے ساتھیوں سے کہو گھر چلے جائیں، اس لیے کہ میری بیٹی زینب یہ منظر وہ برداشت نہ کر سکے گی۔ اجرکم اللہ دو جملہ سن لیا عزیزو، اور امام زمانہ کا پرسہ مکمل کیجئے۔ امام نے کہا اپنے ساتھیوں سے کہو گھر چلے جائیں، صبح آ کر کے ملاقات کریں۔ امام نے تمام لوگوں سے اعلان کر دیا میرے بابا کو حکم واپس چلے جائیے۔ عزیزو امام کو لے کر کے گھر میں آئے، صحن خانہ میں رکھا۔ جناب زینب کلثوم بابا کے قریب آئی، سر میں بندھی ہوئی پٹی کو دیکھا۔ زینب نے زخمی بابا کو دیکھ کے طرف میں فرمایا بابا یہ حالت آپ کے کس نے بنا دی؟ اجرکم اللہ عزیزہ سنیے گا، جس کوفے سے اور مدینہ کے منبروں سے نام علی کو برا بھلا کہا جاتا تھا، علی کو جراح بلایا گیا، اس نے امام کے زخم کو دیکھا۔ دیکھنے کے بعد امام حسن سے فرمایا اے میرے آقا بابا سے کہیے وصیتیں کرنے لگے، یہ اتنا کاری زخم ہے۔ اگر اس زہر کو روکنا ہے تو زہر کے پیالے کو روکنا ہے تو دودھ کا پیالہ امام کو دیا جائے، جتنا دودھ پلایا جائے گا امام کے جسم میں زہر کا اثر کم ہوگا۔ سنیے گا عزیزو، جس نام کو اتنا مٹانے کی کوشش کی گئی تھی، جیسے ہی یہ نام ایک مرتبہ لوگوں نے سنا کہ میرے مولا کو دودھ کی ضرورت ہے، کوفے کے یتیم بچے ماں کے پاس آ گئے، اماں آج دودھ چھوٹے چھوٹے بچے امام حسن کی خدمت میں آ گئے، اے میرے مولا